अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आपको हमारे नए आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। और वीडियो पसंद आने की सूरत में इसको लाइक, कमेंट और शेयर करना भी ना भूलें। इब्न मरकूम के दलाइल और चरब ज़ुबानी ने अपना काम दिखाया था। सरदार उमैर बिन मर्दान ने उसकी तायद करते हुए कहा, असदुद्दीन शेर को बहुत जंगजू इंसान है, हर वक्त कहर व ग़ज़ब का मुजस्समा नज़र आता है। अमीर इब्न मरकूम ने लोहा करम पाकर एक और भरपूर ज़रब लगाई। असदुद्दीन शेर को जंगजू ही नहीं, एक नहायत शातिर इंसान भी है, अपने बड़े भाई नजमुद्दीन अयूब से ज़्यादा ख़तरनाक। उसे सालारी के मनसब से हटाने के बाद किसी दूसरे मौके पर नजमुद्दीन अयूब के हाथ से भी तलवार लेकर उसे दरबार में बिठा दिया जाए। इस तरह जंगी ख़ानदान की इक़्तिदार भी महफूज हो जाएगा और आप हजरात की कुर्सियाँ भी। फिर तीनों अमरा इब्न मरकूम से वादा करके उठे कि वो अनकरीब इस ख़ानदान से निजात हासिल कर लेंगे। फिर वो दिन अमीर इब्न मरकूम की ज़िंदगी का यादगार दिन था जब पूरे शाम में यूसुफ सलाहुद्दीन की मौत की खबर आम हो चुकी थी। अमीर इब्न मरकूम खुशी से पागल होकर गली कोचों में चीखता फिर रहा, लोगों सुनो, कुदरत ने मेरे साथ इंसाफ कर दिया। नजमुद्दीन अयूब ने अपने इख्तियारात इस्तेमाल करके मुझे सुल्तान आदिल के हाथों माजूल करवा दिया था, मगर हकीकी आदिल तो अल्लाह की ज़ात पाक है, उसकी अदालत में किसी की सिफारिश नहीं चलती। उसने मेरी ज़िल्लत और रुसवाई का इंतकाम ले लिया और नजमुद्दीन अयूब का बेटा यूसुफ सलाहुद्दीन मर गया। मीर इब्न मरकूम की वहशियाना चीख सुनकर बहुत से लोग अपने घरों से निकल आए। उनके चेहरों से अफसोस का इजहार हो रहा था, और जो लोग तोहमत तराजी के वाक़े से बाखबर थे उन्हें पाकबाज और जवान साल यूसुफ की नागहानी मौत का बहुत सदमा था। वो इस्लामी रस्म और रवाज के मुताबिक दिल ही दिल में यूसुफ के मरने की मगफिरत की दुआएं कर रहे थे। और नजमुद्दीन अयूब के घराने पर तो क़यामत ही टूट पड़ी थी। किसी को यकीन ही नहीं आ रहा था कि यूसुफ उनसे इतनी जल्दी बिछड़ जाएगा। ज़ुबैदा अपने जाने वाले बेटे को पुकारते पुकारते शिद्दत गम से बेहोश हो गई। दोनों भाई तौरान शाह और मलिक आदिल रोते रोते निढाल हो। नजमुद्दीन और असदुद्दीन शेर कोह की आंखों से भी आंसू रवाते और वो फौलादी इसाब रखने वाले इंसान भी बरसों के बीमार नजर आ रहे थे। फिर देखने वालों ने एक जान गुजार मंजर देखा। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के महल की एक कनीज पागलों की तरह भागी चली जा रही थी। न उसके सर पर कोई चादर थी, न चेहरे पर निकाह। लोग हैरान थे कि इस खूबसूरत लड़की पर क्या आफताब पड़ी है कि वो ज़ोरो कतार रो रही थी और हिजानी अंदाज में चीख रही थी, लोगों, तुमने मेरे यूसुफ को देखा है? वो मुझसे मिले बगैर कहाँ चला गया? ये लड़की शारिया थी जो यूसुफ यानी सलाहुद्दीन के मरने की खबर सुनकर तकरीबन अपने होश व हवास खो बैठी थी। फिर वो एक ही रफ्तार से भागती हुई नजमुद्दीन अयूब के घर पहुंची। बिखरे हुए बाल, गर्दो गुबार से हटा हुआ चेहरा और चढ़ी हुई सांसें नजमुद्दीन अयूब से उसे एक मंजर में न पहचान सका। नजमुद्दीन अयूब उसे एक मंजर में नहीं पहचान सका। तुम कौन हो बेटी? नजमुद्दीन अयूब ने चंद लम्हों के लिए अपना कौम बुलाकर उस परेशान हाल लड़की से सवाल किया, बाबा मैं शारिया हूँ। ये कहते हुए वो नजमुद्दीन अयूब की तरफ बढ़ी। लोग झूठ बोलते हैं ना बाबा, यूसुफ मुझसे मिले बगैर कहीं जा ही नहीं सकता। यह कहकर शारिया ने नजमुद्दीन अयूब के सीने पर सर रख दिया और बेहोश हो गई। इस अलमनाक वाक़ये की तफसील ये है कि सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने यूसुफ सलाहुद्दीन को अपने मुतअम्मिद गुलाम अमीन के साथ एक खुफिया सरकारी काम से शहर हमा भेजा था। फिर एक रात जब तमाम लोग गहरी नींद में डूबे हुए थे तो अचानक ज़लज़ले ने पूरे शहर को अपने लपेट में ले लिया। ज़लज़ला इतना शदीद था कि चंद लम्हों में हमा की ज़मीन ज़ेरो ज़बर हो गई। फिर जब सुबह हुई तो करीब के शहर में ठहरे हुए सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की जासूस ने ये इबरतनाक मंजर देखा। एक रात में पूरा शहर खंडर बन गया। फिर बर्क रफ्तार शाहसवारों ने शाम पहुंचकर सुल्तान आदिल को इत्तला दी कि हमा में हर तरफ तबाही का मंजर है। एक मकान भी ज़लज़ले से महफूज नहीं रहा, क्योंकि यूसुफ भी हमा के एक मकान में मुकीम था, इसलिए उसकी मौत का यकीन कर लिया गया। नजमुद्दीन अयूब के घर मातम गदा बना हुआ था। शामी फौजी का सिपा सालार होने के बाद बहुत से सिपाही और दरबारी अमरा मुसलसल ताज़ियत के लिए आ रहे थे। गमगुसारों में वो तीनों मुनाफिक अमीर राशिद बिन अब्दुल्लाह, उमैर बिन मर्दान और फवाद बिन कायब भी थे।
جو امیر ابن مرکوم کے فریب میں آ گئے تھے اور در پردہ نجم الدین ایوب کے اس عہدے سے ہٹانے کے لیے سازشیں کر رہے تھے۔ ہم اس جوان مرگی پر یوسف کا ماتم کرتے ہیں۔ امیر راشد بن عبداللہ نے مصنوعی طور پر رنج و الم کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا۔ دوسرے امیر فواد بن کعب نے آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اے فلک کا یہ رفتار، یہ کیسا ستم ہے کہ بوڑھے ماں وقت کے تھپڑے کھانے کے لیے زندہ رہ جاتے ہیں اور ان کے کڑیلے جوانوں کو خاک میں ملا دیا جاتا ہے۔ یہ کہتے ہوئے امیر فواد بن کعب نے آنکھوں میں آنسو لانے کی ناکام کوشش کی۔ اگر چاہے تنہائی میں روتے روتے نجم الدین ایوب کی آنکھیں سوج گئی تھیں، لیکن وہ تعزیت کرنے والوں کے سامنے غیر معمولی صبر و تحمل کا اظہار کر رہا تھا، غیر معمولی صبر و تحمل کا مظاہرہ کر رہا تھا۔ امیر، آپ کے ہمدردانہ جذبات کا بے حد شکریہ، مگر ایک مومن کے لیے یہ انداز گفتگو جائز نہیں۔ بے شک یوسف کے غم میں ہمارے دل اداس اور آنکھیں اشکبار ہیں، لیکن ہمیں ہر حال میں رب راضی برضا رہنا چاہیے۔ تیسرے عمیر بن مردان نے اپنے جذبات کی تسکین کے لیے عجیب انداز سے نجم الدین ایوب کی دل آزاری کی۔ مجھے یوسف کی موت سے زیادہ اس بات کا غم ہے کہ تمہارے بیٹے کو قبر بھی نہیں، نہ اسے غسل دیا گیا اور نہ اس کی نماز جنازہ پڑھی گئی۔ اللہ ایسی موت کسی کو نہ دے۔ عمیر بن مردان کی بات سن کر نجم الدین ایوبی کے چہرے پر ناگوار ہاری کا رنگ ابھر آیا، لیکن وہ مروت میں خاموش رہا۔ امیر، یہ تم رسم تعزیت ادا کر رہے یا ہماری مجبوریوں کا مذاق اڑا رہے؟ اسد الدین شیر کو اپنے آپ پر قابو نہ رکھ سکا اور انتہائی تلخ لہجے میں امیر بن مردان کے اس دلخراش گفتگو کا جواب دیتے ہوئے بولا، میرا یہ مطلب نہیں تھا۔ امیر عمیر بن مروان گھبرا سا گیا تھا، اس کے لہجے میں ہلکی سی لگن آ گئی تھی۔ ایک دن سب کو مر جانا، لیکن جانے والے اپنی کوئی نشانی تو چھوڑ جاتے ہیں۔ عمیر بن مروان نے بات بنانے کی کوشش کی، میں تو یہ کہنا چاہتا تھا کہ تم اتنے بڑے کھنڈر میں اپنے بیٹے کی لاش کہاں تلاش کرو گے؟ اسد الدین شیر کو مزید جواب دینا چاہتا تھا کہ اچانک پوری گلی سرکاری نقیبوں کی آواز سے گونج اٹھی، سلطان عادل تشریف لا رہے ہیں۔ نقیبوں کی آواز نے صورتحال کو یکسر بدل ڈالا تھا۔ نجم الدین ایوب اور اس کا چھوٹا بھائی اسد الدین شیر کو تیزی کے ساتھ دروازے پر پہنچے۔ سلطان نور الدین زنگی کی سواری اپنے سپہ سالار کے دروازے پر آ کر رکی۔ پھر وہ باجرأت حکمران نیچے اترا۔ سلطان عادل کے ہمراہ قاضی ابن ارسطو بھی تھے۔ دیکھنے والوں نے دیکھا کہ دونوں کے چہروں پر گہری اداسی چھائی ہوئی تھی۔ پھر سلطان نور الدین زنگی اور قاضی ابن ارسطو نجم الدین ایوب اسد الدین شیر کوہ سے گلے ملے۔ اس کے بعد دونوں اندرون خانہ چلے گئے۔ یوسف میرا خدمت گار یا مصاحب خاص نہیں تھا، سلطان نور الدین زنگی نے رسم تعزیت ادا کرتے ہوئے کہا۔ وہ میرے چھوٹے بھائی کی طرح تھے اور اس سے مجھے بڑی امیدیں وابستہ تھیں، لیکن حق تعالیٰ کی مرضی میں پوری کائنات مل کر بھی دخل انداز نہیں ہو سکتی۔ یہ کہتے کہتے سلطان نور الدین محمود زنگی کی آنکھیں بھیگ گئی اور فضا پہلے سے بھی زیادہ سوگوار۔ علی شان کی یہ کیفیت دیکھ کر تینوں امیر راشد بن عبداللہ، فواد بن کعب اور عمیر بن مروان دل ہی دل میں بہت خوش ہوئے۔ امیر بن مرکوم نے یہ کہہ کر ورغلایا تھا کہ نجم الدین ایوب اور اسد الدین شیر کو دربار سلطانی میں بہت زیادہ رسائی حاصل کر چکے، لیکن آج جب ان تینوں نے آگے بڑھ کر سلطان عادل کے بہت قریب پہنچ گیا تھا، لیکن آج جب ان تینوں نے یوسف کے لیے انتہائی تحسین آمیز کلمات سنے تو انہیں اندازہ ہوا کہ مرنے والا اپنے باپ اور چچا سے بھی آگے بڑھ کر سلطان عادل کے بہت قریب پہنچ گیا تھا، اور یہی وجہ تھی کہ وہ تینوں جوان مرگ یوسف کی موت پر انتہائی خوشی محسوس کر رہے تھے۔ ان کے خیالات میں قدرت ان پر بہت زیادہ مہربان تھی کہ ایک زہریلا کانٹا خود بخود ان کے راستے سے ہٹ گیا۔